अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में अपने मुल्क पर इजरायली हमलों की सख्त मज़म्मत की। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ कौंसिल के 62वें इजलास से खिताब करते हुए इराक़ची ने कहा है कि इजराइल ने ईरान के खिलाफ बिला इश्तियाल जारियत की है। इराक़ची बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के अपने हम मनसूबों के साथ मुलाकात के लिए जेनुआ में है, जिसमें यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदे भी शामिल हैं। इराक़ची ने UNHRC के इजलास में अपनी तकरीर में बताया कि इजराइल फ़लस्तीन में खौफनाक नस्लकुशी कर रहा है और अब वो ईरान के खिलाफ जारियत कर रहा है। उन्होंने कहा कि इजरायली जंगी जराइम और इंसानियत के खिलाफ जराइम कर रहा है। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी जोहरी तौनई एजेंसी की निगरानी में होने के बावजूद ईरान की जोहरी तनसीबात को भी निशाना बनाया गया है। उन्होंने कहा कि इस तरह के हमले न सिर्फ बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफवर्जी है, बल्कि इनसे संगीन तबाहकारी भी हो सकती है, जिसके माहौल और अवामी सेहत पर तबाहकुन नतायज हो सकते हैं। रूसी सदर पुतिन ने हथियारों के फैलाव, खास तौर पर ईरान के मुमकिन हुसूल के खिलाफ मॉस्को के मौक़िफ़ की दोबारा तस्दीक की है। पुतिन ने आज हफ्ते के रोज़ शाया हुए एक इंटरव्यू में स्काई न्यूज़ अरबिया को बताया कि रूस ईरान के पुरअमन मकासद के लिए जोहरी तोनाई के हक़ की हिमायत करता है और इस बात पर जोर दिया कि बैनुल-अक़वामी एटमी तोनाई एजेंसी ने कोई ऐसा सबूत नहीं पाया जो ये ज़ाहिर करे कि तेहरान जोहरी हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरान में जोहरी हथियारों पर पाबंदी के हवाले से फतवा बहुत अहमियत रखता है और इस मजहबी हुक्म को ईरान के मौक़िफ़ का एक अहम अनसर करार दिया। पुतिन ने यह भी कहा कि रूस ईरान के सिविल जोहरी प्रोग्राम के फ़रोग़ में मदद फराहम करने के लिए तैयार हैं। 13 जून को दुश्मनी उस वक्त शुरू हुई जब इजराइल ने ईरान के कई मुकामात बशमुल फ़ौजी और जोहरी तनसीबात पर फ़िज़ाई हमले किए, जिसके जवाब में तेहरान ने जवाबी हमले किए। इजरायली हुकाम के मुताबिक ईरानी मिसाइल हमलों में अब तक कम से कम 25 अफराद हलाक और सैकड़ों ज़ख्मी हो चुके हैं। दूसरी जानिब ईरानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इजरायली हमले में ईरान में 639 अफराद हलाक और 1300 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इनकी इंटेलिजेंस चीफ तुलसी गबार्ड का यह ख्याल गलत था कि ईरान जोहरी हथियार नहीं बना रहा है। अमेरिकी न्यूज़ एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक सदर ट्रंप ने यह भी कहा है कि मुमकिन जंगबंदी पर बातचीत करने के लिए ईरान पर इजराइल के हमलों को रोकना बहुत मुश्किल होगा। अमेरिकी सदर ने हाल ही में अवामी सतह पर तेहरान के खिलाफ ज़्यादा जारहाना मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने ईरानी न्यूक्लियर प्लांट फोर्दो पर हमला करने या ना करने के हवाले से वक्त भी मांगा है। ये प्लांट एक पहाड़ के नीचे है जिसे अमेरिका के बंकर बस्टर बम के अलावा कोई तबाह नहीं कर सकता। आज न्यू जर्सी में मीडिया ने ट्रंप से सवाल किया कि मार्च में तुलसी गबार्ड ने कहा था कि अमेरिकी खुफिया एजेंसी को यकीन है कि ईरान एटमी हथियार नहीं बना रहा है, तो उन्होंने कहा है कि तो फिर मेरी इंटेलिजेंस कम्युनिटी गलत है या किसने कहा था? इन्हें बताया गया कि तुलसी गबार्ड ने कहा था कि अमेरिकी सदर ने कहा कि वो गलत हैं। दूसरी तरफ तुलसी गबार्ड ने एक एक्स पोस्ट में लिखा कि इनके बयान को सियाक व सबाक से हटकर तकसीम पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया गया। अमेरिका के पास खुफिया मालूमात है कि ईरान एक नुक्ते पर है जहां वो चंद हफ्तों में या महीनों में एटमी हथियार बना सकता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप को पता है कि ऐसा हो सकता है और मैं इनसे इत्तेफाक करती हूँ। सऊदी तुर्की रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी तुर्किया के दारुल-हुकूमत अनक़रा में एक दफ्तर खोलेगी। इस्तांबुल में तंजीम इस्लामी ताउन के इजलास से खिताब करते हुए तुर्क सदर ने रुकन ममालिक पर जोर दिया कि इसराइल के इसे ममनू करार देने के फैसले के बाद एजेंसी को मज़ीद मदद फराहम करें। एर्दोगान ने कहा कि हमें UNRWA को, जो फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों की देखभाल के लिहाज से एक नाकाबिल तलाफ़ी किरदार अदा कर रही है, इसराइल के हाथों मफलूज होने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। हमारी तंजीम और हर रुकन मुल्क से तौक़्क़ा की जा रही है कि वो इसराइल के मंसूबों को नाकाम बनाने के लिए UNRWA को माली और अखलाक़ी मदद फराहम करें। बैनुल-अक़वामी एटमी तोनाई एजेंसी IAEA के चीफ राफेल ग्रोसी ने खबरदार किया है कि अगर इसराइल ने ईरान के बोशहर प्लांट को निशाना बनाया तो तबाही होगी। उन्होंने खबरदार किया है कि ईरान के बोशहर एटमी बिजली घर पर इसराइली हमला खित्ते में एक तबाही का बाज़ बन सकता है, क्योंकि दोनों ममालिक मुसलसिल 8वें दिन से एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। बैनुल-अक़वामी एटमी तोनाई एजेंसी IAEA के डायरेक्टर जनरल राफेल ग्रोसी ने कहा है कि बोशहर का मामला इंतहाई तशवीशनाक है और वो ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास में गुफ्तगू कर रहे थे। ग्रोसी ने मज़ीद कहा कि बोशहर पर किसी भी हमले के नतीजे में इंतहाई ख़तरनाक सतह का शाई असर रेडियाई एक्टिविटी पैदा होगा। उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि आफजूदगी के मरकज़ पर बरक़ी तनसीबात को निशाना बनाया गया। साथ ही ये इत्मीनान भी दिलाया कि अस्फ़हान में ताबकारी की सतह में इजाफे की कोई इत्तला हमें मौसूल नहीं हुई। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने गुज़िश्ता रोज़ इजलास में कहा कि अगर ये तनाज़ा वसी हुआ तो दुनिया ऐसी आग की लपेट में आ जाएगी जिस पर काबू पाना मुमकिन नहीं होगा, इसलिए फौरी और संजीदा मुज़ाकरात की तरफ लौटने की ज़रूरत है।
रूसी सदर पुतिन ने यूक्रेन को खबरदार किया है कि रूस के खिलाफ जौहरी हथियारों का इस्तेमाल कैफ की आखिरी गलती साबित होगा। आज सेंट पीटर्सबर्ग इंटरनेशनल इकोनॉमिक फोरम से खिताब करते हुए पुतिन ने खबरदार किया कि अगर यूक्रेन रूसी इलाके पर नाम निहाद डर्टी बम गिराने की कोशिश करता है तो मॉस्को की जानिब से जवाबी कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि ये इन लोगों की एक फाश गलती होगी जिन्हें हम मौजूदा यूक्रेन में न्यू नाजी कहते हैं। हो सकता है कि इनकी आखिरी गलती साबित हो। पुतिन ने मजीद कहा कि रूस के जौहरी उसूल वजूदी खतरात के जवाब में सख्त रद्दमल की इजाज़त देते हैं और कैफ के लिए इसके संगीन नतायज होंगे। उन्होंने कहा कि न्यू नाजी हुकूमत और खुद यूक्रेन दोनों के लिए हमारा रद्दमल इंतहाई सख्त होगा। साथ ही पुतिन ने तस्लीम किया कि रूस के पास फिलहाल इस बात का कोई तस्दीकशुदा सबूत नहीं है कि यूक्रेन डर्टी बम इस्तेमाल करने का इरादा रखता है। उन्होंने कहा कि शुक्र है कि हमारे पास फिलहाल ऐसा कोई सबूत नहीं है, लेकिन हम इस मफरूज़े पर काम करते हैं कि किस बीमार जहन में ऐसा ख्याल पैदा हो सकता है। पुतिन ने मजीद कहा कि मॉस्को यूक्रेन से मुल्हक सरहद पर एक सिक्योरिटी जोन कायम कर रहा है जो रूसी इलाके पर बार बार हमलों और हालिया को रस इलाके में दर्द अंदाजी के जवाब में है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान से मुतालिक किसी भी हतमी फैसले के लिए 2 हफ्ते की मोहलत दी गई है। इनका कहना था कि इस मुद्दत का मकसद ये देखना है कि क्या कुछ लोग अकल की तरफ लौटते हैं या नहीं। न्यू जर्सी के शहर मॉरिसटाउन पहुंचने पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो मुमकिना तौर पर जंग बंदी की हिमायत कर सकते हैं। ताहम उन्होंने ये भी तस्लीम किया कि फ़रीक़ीन को हमले रोकने पर आमादा करना आसान नहीं होगा। अल अरबिया के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप का यह भी कहना था कि ईरान एटमी हथियार बनाने के बहुत करीब पहुंच चुका है। उन्होंने अमेरिकी खुफिया इदारों के साबिक सरबराह तुलसी गबार्ड पर तनकीद करते हुए कहा कि इनका यह कहना दुरुस्त नहीं कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम के कोई वाज़ेह शवाहिद नहीं है। सदर ट्रंप ने यूरोपीय कोशिशों पर भी अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि इन्हें इस बात का कोई खास यकीन नहीं है कि यूरोपीय ममालिक ईरान और इसराइल के दरमियान तनाज़ा ख़त्म करने में मौसर किरदार अदा कर सकेंगे। ट्रंप ने कहा ईरान हमसे बात करना चाहता है, ना कि यूरोप से। इनका कहना था कि बातचीत जारी है और वो नताइज का इंतजार कर रहे हैं। अमेरिका के साबिक सदर बिल क्लिंटन ने कहा है कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू तवील अरसे से ईरान से जंग चाहते थे क्योंकि सिर्फ इसी तरीके से वो हमेशा के लिए इख्तिदार में रह सकते हैं। यूट्यूब प्रोग्राम दी डेली शो में गुफ्तगू करते हुए साबिक अमेरिकी सदर ने कहा कि नेतन्याहू की एक तवील अरसे से ख्वाहिश थी कि वो ईरान से जंग करें क्योंकि इसी तरह वो हमेशा के लिए हुकूमत में रह सकते हैं। बिल क्लिंटन ने कहा कि उन्होंने सदर ट्रंप से मुतालबा किया है कि वो इसराइल और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी को कम करें और आम शहरियों के मारे जाने का खात्मा करें। मेरे ख्याल में हमें इस कशीदगी को कम करने की कोशिश करना चाहिए और मुझे उम्मीद है कि सदर ट्रंप ऐसा ही करेंगे। साबिक अमेरिकी सदर का कहना था कि वो नहीं समझते कि नेतन्याहू या फिर सदर ट्रंप एक भरपूर जंग चाहते हैं जो खित्ते को तबाह करके रख दें। उन्होंने इस अम्र की अहमियत पर जोर दिया कि अमेरिका खित्ते में अपने इत्तेहादियों का तहफ़्फ़ुज़ करे और साथ ही तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की वकालत करे। बिल क्लिंटन का कहना था कि मशरिक़ सतह में अपने दोस्तों को यकीन दिलाने की ज़रूरत है कि हम उनके साथ हैं और उनका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लेकिन गैर एलानिया जंगों का हिस्सा बनना जिनमें आम शहरी मारे जाएं, जिनका कोई लेना देना ना हो और जो एक अच्छी ज़िंदगी जीना चाहते हैं, जवाज़ कुछ भी दें, ये कोई अच्छा हल नहीं है। ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई का कहना है कि किसी भी मुल्क ने बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक़ की इतनी खिलाफ वर्जी नहीं की जितनी इसराइल कर रहा है। अर्ना न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक बक़ाई ने कहा इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसराइल ने हमेशा अपने जराइम पर सज़ा से मुकम्मल इस्तिस्ना महसूस किया है। पूरी आलमी बरादरी अक़वाम मुत्तहिदा के हर रुकन मुल्क की यह वाज़ेह ज़िम्मेदारी है कि वो इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ खड़े हों, क्योंकि ताकत के इस्तेमाल की ममानियत अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर का एक बुनियादी उसूल है जो आर्टिकल 24 में वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के बच्चों के इदारे यूनिसेफ का कहना है कि गाज़ा एक इंसानी पैदा करदा खुश्क साली का सामना कर रहा है क्योंकि इसका आबपाशी का निज़ाम जारी इजरायली हमलों से दरहम बरहम हो रहा है। यूनिसेफ के तर्जुमान जेम्स एल्डर ने आज जेनुआ में सहाफ़ियों को बताया बच्चे प्यास से दम तोड़ना शुरू कर देंगे। सिर्फ 40% पीने के पानी की पैदावार के निज़ाम कारकर्द हैं। उन्होंने मज़ीद कहा गाज़ा में लोगों के लिए पीने के पानी के हवाले से हम हंगामी मियार से बहुत नीचे हैं। यूनिसेफ ने यह भी रिपोर्ट किया कि अप्रैल से मई के दरमियान गाज़ा में 6 माह से 5 साल की उम्र के बच्चों की ग़िज़ाई क़िल्लत के इलाज मुआलजे के लिए अस्पताल से रुजू करने में 50% इजाफा हुआ है और 5 लाख लोग फाका कशी के शिकार हैं। यूनिसेफ ने कहा है कि अमेरिका की हिमायत याफ्ता इमदादी तक़सीम का निज़ाम जो गाज़ा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन के ज़रिए चलाया जा रहा है एक मायूस कुन सूरत हाल को मज़ीद ख़राब कर रहा है। मुकामी हिफ़्ज़ान सेहत के हुक्काम के मुताबिक वसती गाज़ा में नतजारियम के जुनूब में इमदादी ट्रकों का इंतजार करने या इमदाद हासिल करने की कोशिश में हुए कम अज़ कम 25 अफराद इजरायली फायरिंग से हलाक हो गए। गुज़िश्ता रोज़ इजरायली गोलियों और फौजी हमलों से कम अज़ कम 51 अफराद हलाक हुए, जिनमें 12 अफराद शामिल थे जो वसती गाज़ा में GHF के ज़ेरे इंतज़ाम एक मुकाम के करीब जाने की कोशिश कर रहे थे।
ڈونالڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے اعلان کیا کہ اس نے ایران سے متعلق نئی پابندیاں جاری کر دی ہے، جس میں 8 اداروں، ایک بحری جہاز اور ایک فرد کو ایران کی دفاعی صنعت کو حساس ساز و سامان فراہم کرنے میں مبینہ کردار کی وجہ سے نشانہ بنایا گیا۔ رویٹرز کے مطابق ٹریجری سیکریٹری اسکاٹ بیسنٹ نے کہا کہ امریکہ ایران کی جانب سے دوہری استعمال کی حساس ٹیکنالوجی، پرزے اور مشینری کی خریدی کی کسی بھی کوشش کو روکنے کے لیے پرعزم ہے۔ یہ وہ ٹیکنالوجی ہے جو حکومت کے بیلسٹک میزائل، بغیر پائلٹ کے فضائی گاڑی اور ہتھیاروں کے پروگراموں کو سپورٹ کرتی ہے۔ بیسنٹ نے کارروائی کا اعلان کرتے ہوئے ایک بیان میں مزید کہا کہ محکمہ خزانہ ایران کی ان مہلک ہتھیاروں کی تیاری اور تعیناتی کی صلاحیت کو کم کرتا رہے گا جو علاقائی استحکام اور عالمی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ ان اداروں میں ہانگ کانگ کی 2 شپنگ کمپنیاں بھی شامل ہیں، اور ایک بیان میں یہ بھی ظاہر ہوا ہے کہ محکمہ خزانہ نے بھی آج یمن میں ایران سے منسلک حوثیوں سے متعلق مبینہ طور پر تیل کی غیر قانونی تجارت اور ترسیل کے الزام میں انسداد دہشت گردی کی پابندیاں عائد کر دی ہے۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان نے استنبول میں آرمینیا کے وزیر اعظم نکول پیشینیان کے ساتھ تفصیلی بات چیت کی، جسے خطے میں امن کے لیے ایک تاریخی قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ دارتی دفتر کے مطابق یہ ملاقات روزدولمبا محل میں ہوئی اور تقریباً 1 گھنٹے سے زیادہ جاری رہی۔ دفتر کا کہنا ہے کہ ترکی آرمینیا کی آذربائیجان کے ساتھ امن کی کوششوں کی حمایت کرے گا۔ دونوں رہنماؤں نے ترکی اور آرمینیا کے ساتھ سرحدی رابطہ ہونے والے اسرائیل اور ایران کے درمیان حالیہ کشیدگی پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان نے زور دیا کہ موجودہ حالات میں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جاری امن مذاکرات میں طے پائے اتفاق رائے بڑی اہم ہیں، اور کہا کہ ترکیہ خطے کی ترقی کے لیے نفع نقطہ نظر کے تحت مکمل حمایت فراہم کرتا رہے گا۔ ایران اور اسرائیل نے آج ہفتے کو ایک دوسرے پر تازہ حملے کیے ہیں، جبکہ ایک دن قبل ہی ایران نے کہا تھا کہ وہ خطرے میں رہتے ہوئے جوہری پروگرام پر مذاکرات نہیں کرے گا۔ دوسری جانب یورپی ممالک نے امن کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں۔ برطانوی خبررساں ادارے رویٹرز کے مطابق آج ہفتے کو اسرائیلی فوج نے ایران کی طرف سے میزائل حملوں کے بارے میں خبردار کیا، جس کے بعد تل ابیب اور جنوبی اسرائیل سمیت مغربی کنارے میں خطرے کے سائرن بجائے گئے۔ ایرانی فضائی دفاعی نظام کے باعث تل ابیب میں متعدد میزائلوں کو فضا میں پھٹتے دیکھا گیا، جبکہ شہر دھماکوں کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ اسرائیلی فوجی عہدیداروں نے کہا کہ اسی وقت اسرائیل نے بھی ایران کے میزائل ذخیروں اور دیگر مقامات پر حملے کیے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ایران نے 5 بیلسٹک میزائل مارے ہیں، تاہم فوری طور پر کسی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ دوسری جانب گزشتہ روز یورپی ممالک نے ایران پر زور دیا کہ وہ اپنے جوہری پروگرام کے تنازع کے حل کے لیے امریکہ کے ساتھ سفارتکاری جاری رکھیں۔ فرانسیسی خبررساں ادارے AFP کے مطابق جنوا میں ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ملاقات کے بعد جرمن وزیر خارجہ یوہان ویڈوفل نے اپنے برطانوی، فرانسیسی اور یورپی یونین کے ہم منصوبوں کے ہمراہ ایک بیان میں کہا ہے کہ آج کی ملاقات کا اچھا نتیجہ یہ ہے کہ ہم اس تاثر کے ساتھ کمرے سے نکلے کہ ایران تمام اہم سوالات پر مزید بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ اقوام متحدہ کی پناہ گزین ایجنسی کے مطابق جنگ اور ظلم و ستم کے خوف سے فرار ہونے والے 40 لاکھ سے زیادہ افغان ایران میں رہ رہے ہیں۔ تاہم اسرائیل اور ایران کے درمیان لڑائی نے حفاظتی خدشات کو جنم دے دیا ہے، جس کے باعث کچھ افغانوں کو دہائیوں پہلے چھوڑے گئے ملک میں واپس جانے پر مجبور ہونا پڑ رہا ہے۔ ایک افغان واپس لوٹنے والی خاتون نسیمہ غفاری نے کہا، ایران میں جنگ نے سب کچھ بدل دیا۔ جیسے جیسے تشدد قریب آ رہا ہے، ہمیں اپنی جانوں کا خوف لاحق ہوا اور ہمارے پاس جلد وہاں سے نکلنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ انہوں نے مزید کہا، اب جبکہ ہم اپنے ملک واپس آ گئے ہیں، ہم خالی ہاتھ لوٹتے ہیں۔ نہ پیسے ہیں، نہ گھر ہیں، بس غیر یقینی صورتحال ہے۔ صرف افغان ہی فرار نہیں ہو رہے ہیں، سینکڑوں پاکستانی بھی روزانہ سرحد عبور کر کے پاکستان پہنچ رہے ہیں۔ سعودی عرب نے عالمی انسانی مسائل کی حمایت اور جنگوں و آفات سے متاثرہ افراد کی تکالیف کو کم کرنے میں اپنے پختہ عزم کا اعادہ کیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اقوام متحدہ اور جنوا میں بین الاقوامی تنظیموں کے لیے سعودی عرب کے مستقل مندوب عبد المحسن بن قصیلہ نے اقوام متحدہ کی اقتصادی اور سماجی کونسل کے سامنے دیے گئے بیان میں کہا ہے کہ سعودی عرب عالمی اقتصادی چیلنجز کے باوجود اپنی فیاضی کی روش برقرار رکھے ہوئے ہیں اور انسانی و ترقیاتی میدانوں میں دنیا کے سب سے بڑے عطیہ دہندگان میں شمار ہوتا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ تنازعات کے بڑھنے اور بین الاقوامی انسانی قانون کی پابندی میں کمی کے باعث انسانی بحران مزید بڑھتے جا رہے ہیں اور ان بحرانوں کا حل نکالنا ہی انسانی تکالیف کو کم کرنے کا مؤثر راستہ ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سعودی عرب کا بین الاقوامی ریڈ کراس کمیٹی کی جانب سے شروع کی گئی بین الاقوامی انسانی قانون کی تجدید عہد کی عالمی پہل میں شامل ہونا اور کولمبیا و ایتھوپیا کے ساتھ تیسرے ورکنگ ٹریک جو انسانی قانون اور امن سے متعلق ہے اس کی قیادت کرنا، نیز متنازع فریقوں کے درمیان کئی امن مذاکرات کی میزبانی کرنا، یہ سب اس یقین کی عکاسی کرتے ہیں کہ پائیدار امن کے حصول کے ذریعے مکالمہ ہو۔ فلسطینی مسئلے کے حوالے سے
انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب نے فلسطینی عوام کے خلاف قابض اسرائیلی افواج کی سنگین خلاف ورزیوں اور جنگی جرائم کی سخت مذمت کی ہے اور اس بات پر زور دیا ہے کہ غزہ کی پٹی میں انسانی امداد کی ترسیل کو روکنا اور اسے بطور ہتھیار استعمال کرنا بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ اس ضمن میں انہوں نے جنگ بندی کے فوری اور پائیدار نفاذ کی سعودی عرب کی دعوت کو دہرایا اور یہ بھی واضح کیا کہ جون کے مہینے میں فرانس کے ساتھ مشترکہ صدارت میں ایک امن کانفرنس منعقد ہونا تھی جو کہ 2 ریاستی حل پر عمل درآمد کے لیے بنائے گئے عالمی اتحاد کی کوششوں کا حصہ ہے، مگر خطے میں حالیہ پیش رفت کے سبب اسے مؤخر کرنا پڑا۔ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے دروازے جن کی تعداد 100 کے قریب ہے وہ دراصل اپنے اندر مختلف ادوار کی تاریخ سمیٹے ہوئے ہیں۔ ایس پی اے کے مطابق مسجد نبوی کو دیکھ کر اس کی دیکھ بھال کا بخوبی اندازہ ہوتا ہے۔ اس عظیم الشان مسجد کی عمارت کے مختلف پہلو ہیں جن میں متحرک گنبد ہوں یا ستون، دائلان ہوں یا بیرونی صحن، ہر ایک اپنی جگہ نمایاں ہیں۔ مسجد نبوی کے دروازوں کی بناوٹ دیکھنے والا کافی دیر تک کی خوبصورتی میں گم ہو جاتا ہے۔ ہر دروازے کو اس مہارت سے تیار کیا گیا ہے کہ اس کی مثال نہیں ملتی۔ ہر دروازہ مختلف ناموں سے ہیں جن میں باب السلام، باب الرحمہ، باب الجبریل، باب النساء، باب کنگ عبدالعزیز، باب عبدالمجید وغیرہ ہیں جن کے نقوش اسلامی فن تعمیر کا شاہکار ہیں۔ یہ دروازے خادم حرمین شریفین شاہ فہد بن عبدالعزیز کی جانب سے توسیعی منصوبے کے موقع پر تعمیر کیے گئے جن کے لیے عالمی سطح پر شہرت یافتہ ماہرین کی خدمات حاصل کی گئی۔ اس توسیع میں 7 اہم راستے ہیں جن میں 3 شمالی سمت اور 2 مشرقی اور مغربی جانب ہیں۔ ہر گزرگاہ پر 7 عظیم الشان دروازے نصب ہیں جن میں سے 2 دروازے ایک دوسرے سے کچھ فاصلے پر ہیں، ان کے درمیان 5 میٹر کا فاصلہ ہے۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 12,066 غیر قانونی تارکین کو گرفتار کیا گیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ گرفتاریاں 12 جون سے 18 جون 2025 کے درمیان پیش آئی۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ کل گرفتار شدگان میں سے 7,333 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ 3,060 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب پائے گئے جبکہ 1,673 تارکین لیبر قوانین کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ اس عرصے کے دوران 1,206 افراد گرفتار ہوئے ہیں جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ پاکستان کی حکومت نے امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کو نوبل امن انعام 2026 کے لیے نامزد کرنے کی سفارش کی۔ آج ہفتے کو حکومت کی طرف سے جاری پریس ریلیز میں کہا گیا کہ عالمی برادری نے پاکستان کی خود مختاری کو دیکھا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے اپنے دفاع کے حق کو استعمال کرتے ہوئے آپریشن بنیان ملسوس کا آغاز کیا۔ کشیدگی کے عروج پر ڈونالڈ ٹرمپ نے شاندار حکمت عملی کا مظاہرہ کیا تھا۔ امریکی صدر کی مداخلت سے 2 ایٹمی طاقت رکھنے والے ممالک کے درمیان ایک بڑے تنازع سے بچاؤ ممکن ہوا جس سے خطے میں لاکھوں لوگوں کے لیے تباہ کن نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ بیان کے مطابق حکومت پاکستان صدر امریکہ ڈونالڈ ٹرمپ کی جانب سے کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کی پیشکش کو بھی سراہتی ہے۔ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے سے ہی قائم ہوگا۔ بیان میں اس امید کا اظہار کیا گیا کہ مخلصانہ کوششیں علاقائی اور عالمی استحکام میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی، خاص طور پر مشرق وسطیٰ میں جاری بحران کے تناظر میں جس میں غزہ اور ایران شامل ہیں۔ اسی لیے پاکستان امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کو نوبل امن انعام 2026 کے لیے نامزد کرنے کی سفارش کرتی ہے۔